बचपन जिंदगी का वो सुनहरा दौर जब कोई फिक्र नहीं होती, कोई परेशानी नहीं होती, जो जिद करते वो पूरी हो जाती। बच्चे का रोना ना किसी से देखा जाता था, ना सुना जाता था। इधर बच्चे का रोना शुरू होता, उधर जरूरत पूरी हो जाती। बच्चे इस बात का पूरा पूरा फायदा उठाते हुए अपने तमाम मुतालबात पूरी तरह करवाने के माहिर होते थे। बचपन में बड़े होना सबका ख्वाब होता था। कभी किसी बच्चे की बातचीत सुने, वो ये जरूर कहेगा कि मैं बड़ा हुआ तो ऐसे करूँगा, वैसे करूँगा। बस यूं समझ लें कि बचपन का सुहाना ख्वाब ही बड़ा होना है। हम सबका बचपन हसीन भी था और यादगार भी। आज भी किसी बच्चे को बेफिक्री से खेलते हुए देखें तो चेहरे पे एक मुस्कुराहट आती है और बेख्तियार ज़बान से निकलता है कि बचपन कितना प्यारा था, काश हम भी बच्चे होते। सबको अपना बचपन याद है। आज मिलकर इन बीते पलों की याद ताज़ा करते हैं। मज़े की बात यह है कि वो सोटियां जिनसे हम सब बच्चों की धुआंधार क्लास होती थी, इनकी फराहमी का इंतज़ाम भी उस्तादों ने हम बच्चों के सुपुर्द कर रखा था। जैसे हम सब उस्तादों का हुक्म और फर्ज समझकर पूरी ईमानदारी से निभाने की कोशिश करते और अपनी खातिर मदारत के लिए दरख्तों से खूब मजबूत और मोटी मोटी सोटियां काट कर लाते थे। बचपन में जेबें तो पैसों से खाली होती थी, लेकिन दिल दौलत मोहब्बत से लबालब भरे होते थे। ना किसी को दौलत की अंबार लगाने की हिर्स होती थी और ना ही कोई अपने मुस्तकबिल को रोशन करने के लिए दूसरों का मुस्तकबिल तारीक करता था और अपने फायदे की खातिर दूसरों को नुकसान भी नहीं पहुंचाता था। बचपन दुश्मनी, कीना, बुग़्ज़, हसद, तकब्बुर, लालच और इन तमाम बुराइयों से दूर होता था जो इंसान से खुशियां छीन लेती हैं। बचपन ऐसी ही मासूम यादों से इबारत है। हमारे बचपन में मासूमियत का ये हाल था कि पैसों से जेब खाली होती थी, लेकिन दिल मोहब्बत से भरा होता था। मिल बांट के खाने का रिवाज था। दोस्त और भाई में कोई फर्क नहीं था। हसद, लालच, दुश्मनी किस चिड़िया का नाम है मालूम न था। ऐसा फरिश्तों जैसा बचपन था। ना कोई दिखलावा था, ना खुद नुमाई, ना जाहो जलाल का शौक, ना शोहरत, ना दौलत और ना हुक्मरानी के ख्वाब। थी तो बस बेफिक्री थी, मासूमियत थी। छोटे होते थे तो जहाज की आवाज सुनते ही अम्मी भागी आती और अपनी आगोश में ले लेती कि बच्चे डर ना जाएं। खुद स्कूल के पहले दिन रोते गए थे और स्कूल का आदी होने के बाद छोटों को भेजकर स्कूल लाने का शौक होता था। सोए हुए बहन भाई इतने प्यारे लगते थे कि इनको जगा देना ताकि इनसे खेल सकें। अम्मी की बात ना मानने पर अब्बू को शिकायत लगाने की धमकी सुनते ही सबकी सिट्टी गुम हो जाना। अम्मी की डांट और अब्बू की मार के बाद
ایک ٹافی یا لالی پاپ کافی ہوتا تھا ہمیں منانے کے لیے۔ باہر کھیلنے جانا تو بچوں سے مار کھا کے آنا، ڈینٹونک پاؤڈر سے دانت صاف کرنے، بارش کے پانی میں اچھل کود کرنا، کاغذ کی کشتی بنا کر پانی میں بہانا، کاغذ کا جہاز بنا کر اڑانا، کاغذ کا پنکھا بنانا اور اسی کی ہوا سب سے ٹھنڈی لگنا، گڑیا کے کپڑے سلائی کرنا، پھر گڑیا کی شادی کرنا، بجلی کے چلتے پنکھے یا ایئر کولر کے سامنے کھڑے ہو کے روبوٹ کی آواز میں گانا گانا، یہ سب اسی سہانے زمانے کی یادیں ہیں۔ ایسی جنت جس میں بچپن کا ایک ایک لمحہ معصوم اداؤں، نادانیوں اور اٹکیلیوں میں گزر جاتا ہے۔ میں اپنے بچپن کو یاد کرتا ہوں تو مجھے آج بھی اپنے بہن بھائیوں سے چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑائی جھگڑے اور چند لمحات کے بعد خوش گپیوں کا نہ تھمنے والا سلسلہ یاد آ جاتا ہے۔ اسکول کے ابتدائی دن میں ماں ہوم ورک کے لیے ساری شام ہمارے ناز نخرے اٹھانے میں گزار دیتی تھی۔ شام کو والد صاحب ہماری پسند کے پھل اور کھلونے لے کر آتے تو میں اپنے کھلونوں کو گلی کے دوستوں کو دکھانے کے لیے بےتاب رہتا تھا۔ اب اکثر تنہائی میں مجھے بچپن بے اختیار یاد آنے لگتا ہے۔ دل چاہتا ہے کہ ابھی اور اسی وقت کسی نہ کسی طرح اپنے بچپن میں واپس لوٹ جاؤں۔ وقت کب پر لگا کر اڑ گیا پتہ ہی نہیں چلا۔ بچپن کی معصومیت کی جگہ احساس ذمہ داری نے لے لی۔ بڑے ہونے پر اپنی خواہش سے زیادہ دوسروں کی امیدوں پہ اترنا اہم ہو گیا۔ اب ہم سب کو اپنے بچپن میں جانے کا ویسے ہی شوق ہے جیسے کبھی چھوٹے سے بڑا ہونے کا شوق ہوتا تھا۔ بچپن امید پہ گزرتا ہے اور باقی کی زندگی حسرت میں۔ بچپن میں ایک گانا سنا تھا، میرے بچپن کے دن کتنے حسین تھے دن۔ آج سمجھ میں بھی آتا ہے کہ واقعی وہ دن کتنے اچھے تھے۔ بچپن میں ذرا ذرا سی بات پر دوستوں سے کٹی کر کے بیٹھتے، لیکن کچھ دیر میں ہی کسی بہانے سے دوبارہ ایک ساتھ کھیلنے لگتے اور پھر انہی دوستوں سے جن کے ساتھ کچھ دیر پہلے لڑائی ہوئی تھی کھیل میں اس قدر مگن ہو جاتے کہ کھانا پینا اور اپنے گھر جانا تک بھول جاتے تھے۔ گھر سے ملنے والی جیب خرچ سے اگر کھانے کی کوئی چیز خریدتے تو ہرگز کنجوسی سے کام نہیں لیتے تھے، بلکہ وہ چیز اپنے دوستوں میں بھی بانٹتے تھے۔ کاش میرا بچپن لوٹ آئے۔ یہ ہر شخص کے دل کی آواز ہے، کیونکہ ہر شخص اپنے حسین بچپن کے گزر جانے کا دکھ لیے ہوئے ہے، لیکن قانون خداوندی ہے کہ گیا وقت پھر لوٹ کر نہیں آتا۔ اب ہمیں بچپن کی یادوں کے سہارے ہی زندہ رہنا ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے اور آپ مزید نئی اور منفرد ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی فیوچر ورڈ کو اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔